अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने कल परसों मौलाना तारिक जमील के कुलखानी कब्र के ऊपर फूल चढ़ाने के हवाले से वीडियो बनाई। आप लोगों ने जो प्यार और मोहब्बत दिया, दादी अम्मा याद दिला दी। यकीन माने इतने ज़्यादा नेगेटिव कमेंट, इतनी ज़्यादा सख्त बातें कहीं, मैं हैरान हो गया। वो कमेंट पढ़ के मेरा अंदाज़ा हुआ कि हम कितने शख्सियत परस्त लोग हो गए हैं। किसी शख्स को इस तरह चाहते हैं कि उसका हर अच्छा बुरा काम हम फॉलो करने लगते हैं और उनके गैर शरई कामों के ऊपर भी हम उसका दिफा करने लगते हैं। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। जितना भी बड़ा आपका पीर व मुर्शिद है, अल्लामा फहामा मौलवी इमाम साहब है, अगर वो गैर शरई काम कर रहा है तो हम उसका कहें कि ये गलत काम कर रहा है। ऐसा नहीं है कि हर उसकी बात को लेते जाएं। और शायद आपको याद हो, उस वीडियो में मैंने बार बार अर्ज किया था कि मौलाना हमारे लिए काबिल एहतराम है, हम उसका दिल व जान से एहतराम करते हैं, उसके गम में हम बराबर के शरीक हैं। बहुत बड़ा सदमा उनके ऊपर आया है, अल्लाह ताला उनको सब्र जमील अता फरमाए। लेकिन इस सदमे की हालत में जो उनसे काम हुए वो गैर शरई हैं और मौलाना एक इंटरनेशनल किस्म के आदमी हैं, मुबल्लिग हैं, दाई इस्लाम हैं, लोग उनको बहुत ज़्यादा सुनते हैं, लोगों के यहाँ उनका बहुत मकाम व मर्तबा है। जो बात वो कहते हैं करते हैं, लोग उसको फॉलो करते हैं। और ये काम जो उनसे हुए हैं गैर शरई, लोग इसको भी दलील बनाएंगे। उनके चाहने वालों में से किसी के यहाँ भी ऐसा मामला पेश आएगा, किसी की फौतगी होगी, तो वो इन चीज़ों को फॉलो करेंगे, इन कामों को करेंगे, कुलखानी करेंगे जो कि गैर शरई है, बिदत है। वो कहेंगे कि मौलाना कर रहे थे, कब्र के ऊपर फूल चढ़ाएंगे, मौलाना तारिक जमील साहब कर रहे थे, जनाजे के बाद दुआ मांगेंगे, मौलाना तारिक जमील साहब कर रहे थे। इन बातों का असर लोगों के अंदर गलत जाएगा। और मैंने इंतहाई मजबूर होकर वो वीडियो बनाई थी जब इस किस्म की लोगों के अंदर चेमा गोइयां देखी, मैंने बातें देखी कि लोग गलत इसको ले रहे हैं। तो हमेशा ये बात याद रखना, आप बेशक मौलाना के चाहने वाले हूं, मैं भी उन्हीं चाहने वालों में से हूं, मौलाना को मैं चाहता हूं, लेकिन उनकी गलत बात को फॉलो करना ये ठीक नहीं है। जब भी उनके अंदर किसी को भी आप चाहते हैं उनके अंदर गैर शरई अमल देखें तो उसकी नकीर करें। हमारा फर्ज बनता है कि उसका हम इनकार करें, उसकी तायीद ना करें। ये तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कितनी बड़ी हस्ती हैं, कितनी बड़ी शख्सियत हैं, उन्होंने भी फरमाया था कि मेरी कोई बात शरीयत के खिलाफ, हदीस के खिलाफ, हदीस से टकरा जाए, उसको दीवार के ऊपर मार दो, उस बात को फॉलो ना करो। और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह वक्त के इमाम हैं, इतने बड़े मुज्तहिद हैं, उनसे भी थोड़ी बहुत भूल हुई है, चूक हुई है। ये बात भी आपको अच्छी ना लग रही हो, इसके ऊपर भी बहुत लोग बातें करें, लेकिन ये हकीकत है। जैसा कि किरात, नमाज के अंदर किरात का मामला है, उन्होंने कहा कि फारसी के अंदर तर्जमा फारसी में करना किरात का, इससे फर्जी किरात हो जाएगी। यानी कुरान मजीद का तर्जमा, जैसा कि हम उर्दू में बिस्मिल्लाह का तर्जमा करते हैं, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, इस तरह फारसी के अंदर तर्जमा अगर कोई करेगा, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेगा, कुरान की आयतें नहीं पढ़ेगा, उसका तर्जमा पढ़ता जाएगा, किरात हो जाएगी। फारसी के अंदर उन्होंने कहा था ये दुरुस्त है। तो उनके दो शागिर्द हैं, इमाम मोहम्मद, इमाम यूसुफ, उन्होंने हजरत से इख्तलाफ किया। उन्होंने कहा नहीं उस्ताद जी ऐसी बात नहीं है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपना वो फतवा वापस ले लिया। तो देखें, किसी की चाहे वो उस्ताद है, मुर्शिद है, पीर है, बहुत बड़ा अलामा फामा है, अगर उससे कोई गलती हो रही है, चूक हो रही है, तो छोटों को, शागिर्दों को, उनके मुरीदों को उसके ऊपर हक बनता है कि उसको आगाह करें कि आपसे ये गलती हो रही है। उस गलत को गलत ही कहें, ना कि लेपा तो से काम लें कि उसके अंदर चेमा गोया करके उसको दुरुस्त करने की कोशिश करते फिरें। यह तरीका ठीक नहीं है। और उस वीडियो के अंदर मैंने यही कहा कि ये मौलाना के काम जो हैं ये गैर शरई हैं, इसको कोई फॉलो ना करे। आप बेशक दोबारा वो वीडियो सुन सकते हैं। उसके अंदर अगर मैंने कोई गलत बात कही है तो मैं इंदल्ला मुजरिम हूँ, आपका भी मुजरिम हूँ। आप बेशक गालियां निकालें, जो कुछ मर्जी करें, मेरी इस्लाह करें। अगर मुझसे गलती हुई है तो मैं माजरत खा हूं, लेकिन अगर आप तवज्जो से सुने, मैंने उसके अंदर कोई बेअदबी की बात नहीं की, कोई गलत बात नहीं की। मैंने इतना कहा है कि वो ख्वाब जो है वो झूठा है। और मौलाना का वजाहती जो इसके ऊपर बयान आया है, अगर आप वो तवज्जो से सुने, उसके अंदर मौलाना खुद फरमा रहे हैं कि मैं उस वक्त गम की हालत में था, परेशान था, इतना बड़ा सदमा था, जिसने जो सुनाया मैंने आगे सुना दिया, मैंने इसके ऊपर तवज्जो ही नहीं की ये क्या कह रहा है, बस मुझे जो तसल्ली बख्श बातें मिली मैंने आगे सुना दी। तो इससे क्या मालूम हो रहा है कि मौलाना भी इस बात का इकरार कर रहे हैं कि वो बात
درست نہیں تھی جو انہوں نے کہی ہے، وہ خواب درست نہیں تھا۔ باقی کل خانی کے حوالے سے اور جو ان سے کام ہوئے ان کے اوپر مولانا کا کوئی وضاحتی بیان نہیں آیا۔ لوگ تو کہہ رہے ہیں ان کا وضاحتی بیان آ گیا، لیکن انہوں نے کل خانی کو اور جنازے کے بعد دعا کو کوئی حلال حرام یہ نہیں کہا، بس اس کے اوپر خاموشی اختیار کی، کہا کہ مجھے صدمہ پہنچا ہے، پہلے بیٹے کا صدمہ تھا، لوگوں نے باتیں کی ہیں ان کی وجہ سے صدمہ، جنہوں نے بدتمیزی کی ہے، غلط باتیں کی ہیں، مولانا کا دل دکھا ہے۔ ہم بھی کہتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہم غلط کو غلط کہیں، یہ ٹھیک ہے غلط کو غلط کہنا، لیکن کسی کے زخموں کے اوپر نمک ڈالنا یہ بھی غلط ہے۔ لوگوں نے بہت زیادہ بدتمیزی والی باتیں کی ہیں، وہ غلط ہیں، ہم بھی اس کا اقرار کرتے ہیں۔ لیکن میری ویڈیو کے اندر آپ کو کیا بات ملی کہ آپ نے مجھے جو ہے برا بلا کہنا شروع کر دیا ہے؟ میں نے تو وہاں ایسی کوئی بات نہیں کی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ویوز کا چکر ہے، واچ ٹائم بڑھانا چاہتے ہیں، آپ کے ویوز بھی آ رہے ہیں، واچ ٹائم بھی بڑھ رہا ہے، اس وجہ سے آپ ویڈیو بنا رہے ہیں کہ آپ کی ویڈیو وائرل ہو۔ آپ نے میرے دل کے اندر جھانک کے دیکھا ہے، آپ خدا بن گئے ہیں میری نیت کا فیصلہ کرنے والے۔ میں نے کس نیت سے ویڈیو بنائی ہے آپ کو کیا معلوم ہے؟ آپ نے اتنا بڑا فیصلہ کیسے کر لیا؟ آپ میرے اندر جھانک کے دیکھا ہے آپ نے؟ ایسی بات نہیں کہنی چاہیے، میری نیت اللہ جانتا ہے۔ اور میں نے اس ویڈیو کے اندر بھی کہا کیا وجہ ہے کہ اس بات کے اوپر میں ویڈیو بنانے کے اوپر مجبور ہو گیا، میں نے اس کے اندر بھی وضاحت کی۔ اور اس سے پہلے والی آپ ویڈیو دیکھیں، ان کے اندر بالکل میں نے مولانا کا دفاع کیا ہے۔ جو لوگ خودکشی کا کہہ رہے ہیں، یہ غلط کہہ رہے ہیں، ان باتوں کے اوپر بالکل وہ درست تھیں، تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اس کے اوپر مولانا کا میں نے ساتھ دیا، بھرپور ساتھ دیا۔ وہ پہلے والی ویڈیو آپ دیکھ لیں۔ لیکن جہاں مولانا سے چوک ہوئی ہے، بھول ہوئی ہے، بدعتی کام ہوا ہے، تو میں نے کہا غلط ہے، یہ غیر شرعی کام ہے، یہ بدعت ہے، لوگوں کو اس سے غلط راستہ ملے گا، اس لیے میں نے اس کے اوپر نکیر کر دی۔ تو پھر میں کہوں گا کسی کو چاہنا، اتنا چاہنا کہ اس کی ہر غلطی بھی صحیح لگنے لگے، اس طرح شخصیت پرست انسان کو نہیں ہونا چاہیے۔ جو وہ درست کام کر رہے ہیں اس کا ہم دفاع کریں اور کرتے ہیں۔ ہم نے مولانا سے بہت ساری باتیں سیکھی ہیں، بہت دین کا ایک ذخیرہ ان سے سیکھا ہے، سیدھے راستے کے اوپر چلنے کے لیے ہمیں ان سے بہت زیادہ رہنمائی ملی ہے، دین کا بہت بڑا کام کر رہے ہیں۔ اگر ان سے کوئی غیر شرعی کام ہوگا تو ہم اس کا ہرگز دفاع نہیں کریں گے، بلکہ اس کو غلط کہیں گے۔ اگر ہم اس کو بھی درست کہنا شروع کر دیں گے تو پھر عند اللہ مجرم ہوں گے۔ جو بات شریعت کے خلاف ہے، بدعت ہے، چاہے وہ کوئی پیر کر رہا ہے، مولوی کر رہا ہے، مبلغ اسلام کر رہا ہے، وہ بدعت ہے، وہ غلط ہے۔ جو شریعت کے مطابق ہے، چاہے وہ چھوٹا آدمی کر رہا ہے، بڑا آدمی کر رہا ہے، ہمیں اس کا دفاع کرنا چاہیے۔ کسی سے محبت کرنا، کسی سے پیار کرنا یہ بری بات نہیں ہے، لیکن کسی کی غلط بات سے محبت کرنا، غیر شرعی کام سے محبت کرنا یہ بہت غلط بات ہے۔ اور کسی کی غیر شرعی بات سے نفرت کرنا اور اس شخص سے محبت ہو، یہ ایسا نہیں ہے کہ اس شخص کی محبت کے خلاف ہے۔ اس شخص سے آپ محبت کریں لیکن اس کے غلط کام سے نفرت کریں، وہ غلط کام غلط ہی ہے۔ میں نے اتنی باتیں کہنی تھی، اگر آپ کو بری لگی ہوں تو اس کے اوپر معذرت ہے۔ میں نے تو جو صحیح سمجھا، درست سمجھا وہ کہہ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ مولانا کو صبر جمیل عطا فرمائے، ان کے بیٹے عاصم جمیل کی مغفرت فرمائے، اور ہم لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کو بھی ایسے اعمال کرنے کی اللہ توفیق دے جس کی وجہ سے ہم شرمندہ نہ ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔